छोड़ दो इसको तुम। आओ मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। नहीं, मुझे कोई ज़रूरी काम है, मैं थोड़ी देर बाद जाऊँगा, तुम जाओ। कुछ देर बाद वो ताई के ऑफिस बगैर नौकिए अंदर दाखिल होता है। क्या बकवास करके आए हो वहाँ? शुक्र करो बस बकवास करके आया हूँ, हाथ नहीं उठ गया मेरा। ऐसा भी क्या कर दिया मैंने जो तुम हाथ उठाओगे? हाँ। वो मोबाइल उठाकर इसकी तरफ फेंकता है जो जेके फौरन पकड़ लेता है। मिलाओ अपनी माँ को कॉल, बात करूँ मैं इससे। ये तरबियत की है तेरी? मेरी पीठ पीछे यार रखे जा रहे हैं और मुझे हर 2 माह बाद नोटिस मिल रहे हैं। तुझे मुझसे आज़ादी चाहिए तो इस वजह से चाहिए थी तुम्हें तलाक मुझसे। आवाज़ धीमी हो चुकी थी। तुम गलत समझ रहे हो। वो चाह कर भी सच नहीं बता सकता था, इसलिए इसको खामोश रहने में बेहतरी लगी। वो उठकर इसके करीब आता है। दफा हो जाओ इससे पहले कि मैं तुम्हें जान से मार दूं। मेरे सब्र और बर्दाश्त को आजमाना बंद करो। वो चीख कर कहता है। जेके वापस जाने के लिए जैसे ही मुड़ता है, ताई फिर से इसके करीब आता है। सोचना भी मत कि मैं तुम्हें तलाक दूंगा और तुम एसके से शादी कर लोगे। मेरे जीते जी तो ऐसा होने से रहा। नाउ गेट लॉस्ट। कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। इन दिनों में ताई एक बार भी जेके को अपने ऑफिस नहीं बुलाता और ना ही इसका सामना करता है। और दूसरी तरफ जेके इस बात से बेहद परेशान होता है क्योंकि उसे डर था कि ताई कहीं गुस्से में वापस ना चला जाए। तो उसे बेहतरी इसी में लगी कि वो खुद जाकर इसकी नाराज़गी को ख़त्म करे और उसे मनाए। वो खुद ताई के ऑफिस में आता है ताकि इससे बात कर सके। वो ताई के आने से पहले ही इसके ऑफिस में बैठकर इसका इंतज़ार कर रहा होता है। जैसे ही ताई रूम में आता है, उसे देखते ही इसकी आंखें लाल हो जाती हैं। इससे पहले कि ताई गुस्सा करता, जेके जल्दी से ताई को गले लगा लेता है। वो इसकी गर्दन में मुंह देकर इसके कान में सरगोशी करता है। प्लीज़ गुस्सा ना करो, मैं सच कह रहा हूँ। इस दिन वो मेरी तबीयत का पूछने आया था, बस मैंने कभी इसको उस नज़र से नहीं देखा। जेके के गले लगते ही वो पत्थर इंसान एक पल में ही मोम हो जाता है। वो हल्के हाथ से इसकी कमर को पकड़ता है। तुम्हें ख्याल रखना चाहिए था ना। खैर जो हुआ सो हुआ, आगे से ख्याल रखना। जबकि वो खुद से जेके को अलग नहीं करता। वो जोर से इसकी शर्ट को पकड़े हुए खड़ा था। इसकी सांसों की गर्मी ताई के एहसास को आस्ता आस्ता बढ़ा रही थी। वो कुछ ही लम्हों में बहक चुका था। ताई की सांसें रुकी हुई थी और इसका दिल वो सब कुछ महसूस कर रहा था जो वो कह नहीं पाता। जेके इसके हाथों की गिरफ्त मजबूत हो गई। इसकी उंगलियां शर्ट के नरम कपड़े पे दायरे खींच रही थी और ये एक छोटा सा लम्स ताई के जिस्म में सनसनी की एक लहर दौड़ा रहा था। इसकी उंगली जेके की चिन के नीचे आकर रुक गई थी। उसे नरमी से उठाया। जेके की पलकें लर्ज गईं। ताई इसने खुद को मज़ीद रोकने की कोशिश नहीं की। इसका एक हाथ आस्था से इसके बाजू पर फिसले और दूसरा हाथ कमर को मजबूती से पकड़े हुए था। वो आस्था से अपने होंठों को इसके करीब लेकर जाता है। दोनों की धड़कनें हद से ज़्यादा तेज चल रही होती हैं। वो एक नज़र इसके चेहरे की तरफ देखता है। जेकी की आंखें बंद होती हैं। दिल की धड़कनें इतनी तेज थीं कि हर धड़कन जैसे कमरे की खामोशी को चीर रही थी। ताई इसकी नज़रें एक लम्हे के लिए जेकी के चेहरे पर रुकी, जो आंखें बंद किए इसकी कुर्बत को महसूस कर रहा था। इसकी पलकों की लर्जिश, इसके चेहरे की मासूमियत, सब कुछ इसको बहका रही थी। वो एक गहरा सांस लेते हुए अपने होंठों को जेके के होंठों के करीब ले जाने ही वाला था कि अचानक जेके का मोबाइल बजता है। वो दोनों लम्हा भर के लिए सख्ते में आ गए। इनके दिल बेकाबू धड़क रहे थे और सांसें जैसे थम सी गई थी। मगर शऊर में वापस आते ही वो तेजी से एक दूसरे से कुछ फासले पर हट गए। जेके ने मोबाइल को एक नज़र देखा, मगर इसकी नज़रें मुसलसल झुकी हुई थीं। इसकी धड़कनें इस हद से ज़्यादा तेज चल रही थी कि जो ताई को साफ साफ सुनाई दे रही थी। वो ये इसकी ज़ुबान इसका साथ नहीं दे रही होती। मैं कॉल अटेंड कर लूँ, ये कहकर वो ऑफिस से निकल जाता है। इसके कमरे में से जाते ही
ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ جیسے ہی وہ اپنے کمرے میں پہنچتا ہے وہ منہ کے اوپر ہاتھ رکھ لیتا ہے۔ او خدا، میں یہ کیا کرنے والا تھا؟ اب وہ میرے بارے میں اور برا اور گندا سوچے گا کہ میں نے یہ سب اس کو بہکانے کے لیے کیا ہے۔ میں اتنی بڑی بے وقوفی کیسے کر سکتا ہوں؟ میں جتنا اس کے سامنے اچھا بننے کی کوشش کرتا ہوں، میری قسمت مجھے اتنا ہی اس کی نظروں سے گرا دیتی ہے۔ شاید میں کبھی خود کو تمہاری نظروں میں اچھا ثابت نہ کر پاؤں۔ وہ ابھی اپنی سوچوں میں گم ہی ہوتا ہے کہ اس کے کان میں کسی کی آواز آتی ہے۔ وہ دھیمے لہجے میں کہتا ہے، میٹنگ ہے، آج تو میرے ساتھ چلو گے، 5 منٹ میں مجھے کار کے پاس ملو۔ یہ کہتے ہی وہ کمرے سے نکل جاتا ہے بغیر اس کا جواب سنے۔ کچھ ہی دیر میں وہ کار کے پاس کھڑا ہوتا ہے۔ وہ پھر سے ایک بار تائی کے ساتھ کار میں بیٹھنے سے ڈرتا ہے۔ وہ اپنے ہونٹوں پہ ہلکی سی بائٹ کرتا ہے۔ کیا تم مجھے ایڈریس دے سکتے ہو جہاں میٹنگ ہے؟ میں ٹیکسی کروا کے خود وہاں آ جاؤں گا۔ وہ ایک نظر اس پہ ڈالتا ہے۔ ایک ہی بار میں تم مجھ سے اتنا ڈر گئے ہو تو تم ساری زندگی کیسے گزارو گے میرے ساتھ؟ وہ منہ میں بڑبڑاتا ہے، زندگی ہے کہاں جو میں گزاروں گا؟ کچھ کہا تم نے؟ وہ کار میں بیٹھے ہوئے پوچھتا ہے۔ سپیڈ آہستہ رکھنا بس۔ وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھے بغیر کار کا انجن سٹارٹ کر دیتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان بس خاموشی تھی۔ نہ جیکے نے تائی کی طرف دیکھا، نہ تائی نے جیکے کی جانب نظر اٹھائی۔ کار ایک خوبصورت ولا کے سامنے رک گئی تھی جہاں کا ماحول اور منظر دل کو سکون دینے والا تھا۔ یہ کس کا گھر ہے؟ وہ کار سے اترتے ہوئے پوچھتا ہے۔ کاش یہ گھر ہوتا تو یہ میرا گھر ہوتا، لیکن یہ سنسان قبرستان کی طرح ہے جہاں کوئی نہیں رہتا۔ جے کے آگے سے خاموش ہو جاتا ہے۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے چلنے لگتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں وہ اسے اپنے کمرے میں لے آتا ہے اور اسے صوفے پہ بیٹھنے کا اشارہ کرتا ہے اور خود وہ واش روم میں کپڑے بدلنے چلا جاتا ہے۔ جے کے شروع میں تھوڑا انکمفرٹیبل فیل کرتا ہے اور اندر سے ڈر بھی رہا ہوتا ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد وہ خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں وہ اس کے سامنے بغیر شرٹ کے کھڑا تھا۔ اس کی تو جیسے سانسیں ہی اٹک گئیں۔ اس نے فوراً اپنی آنکھیں جھکا لیں۔ شاید وہ یہاں آ کر غلطی کر چکا تھا۔ وہ اس کی حالت دیکھ کر ہلکا سا مسکراتا ہے۔ اب وہ اس کے چہرے سے اس کے دل کی حالت کا اندازہ لگانے لگا تھا۔ وہ ایک USB اس کی طرف پھینکتا ہے۔ اس میں ڈیٹا ہے، پریزنٹیشن تیار کرو، شام میں میٹنگ ہے۔ وہ اپنا لیپ ٹاپ آن کر کے بنا اس کی طرف دیکھے اپنا کام کرنے لگتا ہے۔ وہ بنا کچھ کہے اپنے بیڈ پر اسی حالت میں لیٹ جاتا ہے اور اس کو کافی دیر تک دیکھتا رہتا ہے، اس وقت تک جب تک اس پہ نیند غالب نہیں آ جاتی۔ وہ بہت وقت کے بعد وہ یوں پرسکون سویا تھا بنا کوئی دوائی لیے۔ یہ اس کے لیے بہت بڑی بات تھی کیونکہ وہ راتوں کو جاگنے کا عادی ہو چکا تھا۔ آج جیکے کے ایک پل کے لمس نے اسے بہت سکون دیا تھا۔ کچھ ہی گھنٹوں میں وہ پریزنٹیشن تیار کر چکا تھا۔ اب وہ تائی کے اٹھنے کا انتظار کر رہا تھا۔ وقت تیزی سے گزرتا چلا گیا۔ وہ بھی بنا پلک جھپکائے اسے دیکھتا رہا۔ کب صبح سے شام اور پھر رات ہو گئی، اسے خود اس بات کا احساس نہ ہوا۔ لیکن مجال تھی کہ تائی نے ایک بار بھی کروٹ بدلی ہو۔ وہ پرسکون نیند لیے لیٹا ہوا تھا۔ اچانک ایک کال سے جیکے کا دھیان وقت کی طرف جاتا ہے۔ جی ماں، نہیں میں آ رہا ہوں۔ نہیں، ایک میٹنگ تھی، اس وجہ سے لیٹ آؤں گا۔ ہاں، کھانا کھا لیا ہے، آپ فکر نہ کریں۔ جی۔ وہ ایک نظر تائی پہ ڈالتا ہے۔ وہ دھیمے قدموں سے اس کی طرف بڑھتا ہے اور اس کے بیڈ پر بیٹھے اس سے اجازت لیتا ہے۔ بہت رات ہو گئی ہے تائی، میں گھر جا رہا ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ جیسے ہی وہ اٹھنے لگتا ہے تائی اس کا بازو پکڑ کر زور سے کھینچتا ہے اور دونوں کے چہرے ایک دوسرے کے بہت قریب آ جاتے ہیں۔ وہ مدھم آواز میں کہتا ہے، نہیں جانا، ماں کو کال کر کے کہو آج تو میرے ساتھ ہو۔ ان کو کہو ان کا بیٹا آج بہت دیر بعد سکون سے سویا ہے، نہیں آنے دے رہا مجھے۔ وہ خود تو مجھے کبھی سکون نہیں دے سکی، مجھے کہ کم سے کم تمہیں تو دینے دیں۔ جے کے فوراً اس کے ماتھے پہ جھک کر ایک کس کرتا ہے، اس کے بالوں کو سہلاتا ہے۔ اس کی آنکھیں نم ہو چکی تھیں۔ وہ فوراً اس کے ساتھ لیٹ جاتا ہے۔
तुम सो जाओ, मैं यहीं हूँ, कहीं नहीं जा रहा। वो इसको अपनी बाहों में छुपाए सुकून दे रहा होता है। वो एक बार फिर अपनी आंखें बंद कर लेता है और इसके सीने में सर रख कर इसकी धड़कनों को महसूस करने लगता है। आस्ता आस्ता वो अपना मुंह जेके की गर्दन में देता है, एक बार फिर से इसकी धड़कनों को तेज करने लगता है। जैसे हर सांस के साथ वो जेके की करबत को ज्यादा शिद्दत से महसूस कर रहा हो। उसके दिल की धड़कनें उसके जिस्म के हर हिस्से में महसूस हो रही थीं। वो आहिस्ता से अपनी बानाहें जेके के गर्द लपेट लेता है, जैसे उसकी बानाहों में सारी दुनिया की परेशानियां खत्म हो चुकी हों। जेके की सांसों की तेज धड़कन और उसकी मौजूदगी की खुशबू उसे बेहद सुकून और इत्मीनान बख्श रही होती है।